ईरान अमरीका एक हफ्ते से जारी जंग रुक गई। वाशिंगटन तेहरान की नई कशीदगी के बाद मुज़ाकरात का आज से दोबारा आगाज। अमरीका ने दोहा में बैठक की तस्दीक कर दी। सदर ट्रंप ने दावा किया है कि दोहा में मुज़ाकरात ईरानी दरख्वास्त पर हो रहे हैं। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम ग़रीबाबादी ने ईरान अमरीका वर्किंग ग्रुप्स टेक्निकल मुज़ाकरात इस हफ्ते होने की तरदीद कर दी। कहा कि अमरीका से बराह रास्त बातचीत का कोई मंसूबा नहीं है। इस वक्त बात सालिसों के जरिए हो रही है। कतर के साथ मुशावरत मामूल के मुताबिक जारी है। दोहा में तकनीकी मुज़ाकरात की तस्दीक नहीं कर सकते। मुज़ाकरात मुनासिब हालात में तारीख और मकाम पर इत्तेफाक होने के बाद किए जाएंगे। ओमान में साबिक़ अमरीकी सफ़ीर रिचर्ड शेमियर के मुताबिक नई अमरीका ईरान जंग बंदी भी पाकिस्तान और कतर ने ही कराई है। दोहा मुज़ाकरात भी पाकिस्तान और कतर की सालिसी में होंगे। आबना हुर्मुज़ पर बात होगी। कतर में ईरान के साथ मुज़ाकरात में अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकोफ और ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर शरीक होंगे। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा कि हमने मुफाहमत याददाश्त पर बातचीत का सिलसिला जारी रखा हुआ है। कतर में आला सतह मुज़ाकरात के साथ तकनीकी मुज़ाकरात भी किए जाएंगे। उधर अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस ने दावा किया है कि फ़रीक़ैन आबना हुर्मुज़ के तनाज़े को हल करने के लिए आज दोहा में मुलाकात करने पर राज़ी हो गए हैं। अमरीकी ख़ुसूसी एलची स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर आज रात दोहा पहुंचेंगे, जहां वो कतरी वज़ीर आज़म और दीगर आला हुकाम से ईरान मुआहदे पर मुशावरत करेंगे। बुध के रोज़ अमरीकी तकनीकी टीम के सरबराह निक स्ट्यूअर्ट और उनके ईरानी हममनसब काज़िम ग़रीबाबादी से मुलाकातें करेंगे। दूसरी जानिब एक अमरीकी अहदेदार ने बताया कि दोनों फरीक फ़िलहाल कशीदगी कम रखने पर मुत्तफ़िक़ हैं और आबना हुर्मुज़ से तिजारती जहाज़ों की आज़ादाना आमदोरफ्त जारी रहेगी। ईरान के सदर ने अमरीका से हालिया मुआहिदा ईरानी अवाम की बड़ी फतह करार दे दिया। कुम के दौरे के मौके पर मसूद पेशेकियान ने दावा किया कि कतर में मुंजमद $6 अरब के एहसास से जल्द ईरान को वापस कर दिए जाएंगे। अमरीका ईरान मुफाहमत याददाश्त के तहत तेल और पेट्रोकेमिकल पर आयद पाबंदियों के खात्मे के बाद अब कतर में मुंजमद ईरान के $12 अरब के एहसासों में $6 अरब ईरान को वापस कर दिए जाएंगे। मुंजमद एहसासों का इजरा और पाबंदियों पर खात्मे का फैसला स्विट्जरलैंड में होने वाले मुज़ाकरात और इस्लामाबाद मुफाहमत याददाश्त के तहत तय पाने वाले फ्रेमवर्क का हिस्सा है। सदर मसूद पेशेकियान ने एक बार फिर से वाज़ेह किया कि ईरान जौहरी हथियार हासिल करने का ख्वाह नहीं है। ईरान की जौहरी सरगर्मियां मुल्की ज़रूरियात के मुताबिक और ऐलान करदा पॉलिसियों के दायरे में ही रहेंगी। लबनान में जंगबंदी के बावजूद 100 अफराद की शहादत नाकाबिल कबूल है। इसराइल के हमले रुकने चाहिए। कतरी वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने खबरदार कर दिया। अल जज़ीरा को इंटरव्यू में कहा, तमाम मसाइल का हल सफारती तरीके से ही निकालना होगा। हमें खुशहाल खलीज और खुशहाल ईरान चाहते हैं। ईरान हमारा हमसाया मुल्क है। बाहमी तौर पर मुफाहमत ज़रूरी है। मुआहदे का एहतराम होना चाहिए। हम अपनी मुल्की सलामती को हमेशा मुकद्दम रखेंगे। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन के दरमियान टेलीफोनिक राबिता। अमरीका ईरान में बढ़ती कशीदगी पर तबादला ख्याल। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए जामे हल तलाश करने की कोशिशों पर बातचीत। फरीक़ैन का आबना हुर्मुज़ समेत समुद्री रास्तों पर आज़ादाना बहरी आमदोरफ्त की अहमियत पर जोर दिया। कशीदगी में कमी लाने के लिए सफारती कोशिशों की हिमायत का भी इयादा किया। अमन दुश्मनों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस। सिक्योरिटी फोर्सेस का अफगान सरहदी इलाकों में एक्शन। ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ के तहत कार्रवाइयों में 29 ख्वारिश को ठिकाने लगा दिया। पख्तिया, पख्तिका और कुनर में दहशत गर्दों के 3 मराकज़ को निशाना बनाया गया। 25 ख्वारिज हलाक। खारजी कमांडर खान फरोश भी 3 दहशत गर्दों के साथ मारा गया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ के मुताबिक सरहदी इलाके में जमातुल अहरार और फितना अल ख्वारिज की कमीन गाहों पर कार्रवाइयाँ की गई। भारी मिक़दार में असलहा और गोला बारूद का बड़ा ज़ख़ीरा तबाह कर दिया गया। मुतअद्दिद दहशतगर्द ज़ख्मी भी हुए। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशत गर्दों और ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन जारी हैं। गैर मुल्की हिमायत से दहशत गर्दी ख़त्म होने तक ऑपरेशन जारी रहेंगे। पानी लाइफ लाइन भी है और रेड लाइन भी है। हमारे पानी की तरफ बढ़ने वाले हाथ काट देंगे। पाकिस्तान का आबी जारहियत करने वाले भारत को 2 टोक पैगाम। वफाकी वज़रा अताउल्लाह तारड़ और मुसद्दिक़ मलिक इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। तारड़ बोले कि मोदी पाकिस्तान में आबी दहशत गर्दी करना चाहता है। सिंतास मुआहदे को एक तरफा मुअत्तल नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान की सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। सिंतास मुआहदा पाकिस्तान का हक है
بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے موقف کو تقویت ملی ہے۔ آبی معاہدے کو ختم نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی ترمیم ہو سکتی ہے۔ بھارتی موقف کسی بھی فورم پر تسلیم نہیں کیا گیا۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ سنتاس معاہدے پر بین الاقوامی سیمینار منعقد کیا جا رہا ہے۔ دنیا بھر سے آبی وسائل کے ماہرین شریک ہوں گے۔ ڈاکٹر مصدق ملک نے کہا کہ پانی ہی کیا، ہوا پر بھی ہاتھ ڈالو گے تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ پی آئی اے کی ملکیت باضابطہ طور پر نئے مالکان کو منتقل۔ وفاقی حکومت نے پی آئی اے کا انتظامی کنٹرول خریدار عارف حبیب کنسورشیم کے حوالے کر دیا۔ نجکاری کمیشن نے پہلی فائنانسنگ کلوزنگ کامیابی سے مکمل کر لی۔ کہا آئندہ 1 سال میں خریدار پی آئی اے میں مزید 45 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ باقی 25% شیئر خریدنے کے لیے 45 ارب روپے حکومت کو بھی دیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف پی آئی اے نجکاری کے پہلے مالی مرحلے کی کامیابی پر خوش ہیں۔ کہا پاکستان نے معاشی اصلاحات کے سفر میں ایک اور اہم سنگ میل عبور کر لیا۔ پی آئی اے کی جدید کاری اور بحالی کے لیے بڑی سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہوئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی قیادت اور کردار قابل تحسین ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ان کی ٹیم کی خدمات کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ معیشت کی مضبوطی، عوام کے لیے مواقع کی فراہمی اور خوشحال پاکستان کے لیے اصلاحات کا سفر جاری رکھیں گے۔ اسپیکر اور اپوزیشن کے متنازع بل پر اعتراضات رنگ لے آئے۔ پنجاب ہیبیچول آفینڈرز بل اسمبلی سے پاس کرانے کا عمل مؤخر کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب حکومت نے مجوزہ بل کو اگست تک مؤخر کرنے کا فیصلہ کیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی اور اپوزیشن کے تحفظات کی وجہ سے بل پر دوبارہ سے غور کرنے کا حکم۔ بل دوبارہ ہوم ڈپارٹمنٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کو بھیجا جائے گا۔ پہلے مجوزہ بل کو اسٹینڈنگ کمیٹی نے 2 اجلاسوں کے بعد منظور کیا تھا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی بل کی متنازع شقیں ختم کرنے کی ہدایت کر دی۔ مجوزہ بل کے تحت بار بار جرائم میں ملوث افراد کی نگرانی کے لیے پہلی بار الیکٹرانک مانیٹرنگ ڈیوائس استعمال کرنے کی تجویز دی گئی۔ اشتعال دلایا تو پوری قوت کے ساتھ حملہ کیا جائے گا، ایران کی بحرین کو وارننگ۔ سپریم لیڈر کے مشیر اکبر ولایتی کہتے ہیں کہ بحرینی حکام کو تنبیہ ہے کہ اپنی حدود میں رہیں، اپنی تقدیر سے نہ کھیلیں اور ہمیں سخت فیصلے کرنے پر مجبور مت کریں۔ ایران نے بحرین میں امریکی بحریہ کے اڈے کو نشانہ بنایا تھا۔ خلیجی ممالک نے ایرانی دعوے کو مسترد کیا۔ بحرین نے حملوں کو اپنی خود مختاری کی خلاف ورزی قرار دیا۔ ادھر ایرانی بحریہ نے بھی آبنہ ہرمز میں بحری جہازوں کو وارننگ دے دی۔ کہا کہ کوئی بھی بحری جہاز ہماری اجازت کے بغیر آبنہ ہرمز کو عبور کرنے کی کوشش نہ کرے۔ آبنہ ہرمز سے گزرنے والے جہاز صرف ایران کے متعین کردہ راستے کو اختیار کریں۔ مقرر کردہ روٹ سے ہٹ کر گزرنے والے جہاز نتائج کے ذمہ دار ہوں گے۔ مسقط میں آبنہ ہرمز پر قائم مشترکہ کمیٹی کا پہلا اجلاس، ایران اور عمان کے حکام کی شرکت۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی کا کہنا ہے کہ اجلاس میں خلیجی ساحلی ممالک کے درمیان اہم ملاقات ہوئی ہے۔ اسلام آباد ایم او یو ساحلی ریاستوں کے خود مختار حقوق کے تناظر میں آبنہ ہرمز کے مستقبل کے انتظام پر گفتگو کی گئی۔ خود مختاری، حقوق، دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور زیر بحث آئے۔ رواں طے پانے والی مفاہمتی یادداشت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس چیز کا جائزہ لے رہے ہیں کہ جہازوں کی آمد و رفت میں سہولت کے بدلے فیس وصول کی جائے گی یا نہیں۔ معاہدے کی خلاف ورزی کسی صورت قابل قبول نہیں۔ خلاف ورزی پر دوسرے فریق کے خلاف فیصلہ کن اقدامات کیے جائیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا 2 ٹوک پیغام۔ عباس عراقچی کی عراقی صدر نزار امیدی سے ملاقات۔ کہا کہ امریکہ اور اسرائیل معاہدے کے بعض نکات کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ معاہدے کے پہلے پیراگراف کے برعکس جانا خطے میں امن و استحکام کی بحالی میں سنجیدہ رکاوٹ ہے۔ ہم نیک نیتی کے ساتھ اور عزم کے بدلے عزم کے اصول کے تحت عمل درآمد کے خواہش مند ہیں۔ لبنان سے اسرائیلی انخلا کی واضح ٹائم لائن بھی مانگ لی گئی۔ اسماعیل بقائی نے کہا کہ لبنان میں جنگ کا خاتمہ پائیدار معاہدے کی بنیادی شرط ہے۔